औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं सैयद काशिफ़ खलील आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक जो है वो अमीर होने का वजीफ़ा है, और इसके साथ साथ लोहे गनी जो है वो भी आपको इस वीडियो में हम बयान करेंगे। ये अल्लाह ताला का एक ख़ास नाम है, या राफ़ी, ए रिफ़त देने वाले, ए दर्जात बुलंद करने वाले, ए दर्जे बुलंद करने वाले, ए बुलंद करने वाले। ये अल्लाह ताला की ख़ास सिफ़त है, या राफ़ी, यानी ये अल्लाह की सिफ़त है जो इसमें इंसान को या अपनी मखलूक़ात को या उसको बाकी किसी को भी वो बुलंद, उसके दर्जात बुलंद फरमाता है, उसको आगे तरक्की देता है। तो अल्लाह के इस नाम मुबारक की बरकत से जो है, इसके वजीफ़े से आप अपनी ज़िंदगी में जो है वो इसके वजीफ़े से इनकलाब ला सकते हैं, अपनी ज़िंदगी में तरक्की ला सकते हैं, अपनी ज़िंदगी में बुलंदी ला सकते हैं। अगर आप गुर्बत व अफलास और फ़ुक़्र व मुफ़लिसी के दलदल में घिरे हुए हैं और आप चाहते हैं कि इससे बाहर निकल के जो है वो तरक्की, खुशहाली और कामयाबी की बड़ी मंजिलों की तरफ आ जाएं और आप बुलंदियां हासिल करें, आपके इज़्ज़त व मर्तबा में इजाफ़ा हो, इस अल्लाह के इस पाक नाम की बरकत से, अल्लाह के फजल व करम से जो है वो इंसानों को जो है वो इज़्ज़त व मर्तबा हासिल होता है। अगर कोई शख्स जो है वो चाहता है कि इज़्ज़त व मर्तबा हासिल करे, लोगों की चाहत व मोहब्बत हासिल करे। अक्सर लोग से आके हमें बयान करते हैं कि जी हम लोगों के लिए बहुत सी कुर्बानियाँ इसार का मुजाहरा करते हैं, बहुत अच्छे काम करने की कोशिश करते हैं, लेकिन हमें कोई रिस्पॉन्स नहीं मिलता और अब लोगों के दिलों में कोई चाहत मोहब्बत पैदा नहीं होती, लोग जो है वो हमें अच्छा नहीं समझते। तो ये एक तस्खीर और हुब के लिए, यानी लोगों के दिलों में चाहत पैदा हो, मोहब्बत पैदा हो, क्योंकि जितने लोग आपके साथ चाहत करेंगे, मोहब्बत करेंगे, उतनी कामयाबी आपकी बढ़ती जाएगी। आप देखते होंगे कि ये जो बहुत सारे लोग जो जूं जूं पॉपुलर होना शुरू हो जाते हैं, मारूफ लोग, तो उनकी आमदन भी बढ़ती है। यानी जिस वक्त वो दौलत बढ़ती, शोहरत बढ़ती है, तो साथ साथ आम दौलत भी आना शुरू हो जाती है। क्योंकि इसी तरीके से कोई दुकान है, अगर उसकी शोहरत बढ़ जाती है तो उसके कस्टमर ज़्यादा आना शुरू हो जाएंगे, उसकी आमदनी बढ़ जाएगी। कस्टमर ज़्यादा होंगे तो उसकी ब्रांड नेम बेहतर हो जाएगा, उसकी जो है पब्लिसिटी अच्छी हो जाएगी, तो उसका ज़्यादा लोग उसको जानना शुरू हो जाएंगे। वो पहले अगर कोई गली में लेके दुकान थी तो वो शहर की बड़ी दुकान बन जाएगी, इलाके की बड़ी दुकान बन जाएगी। वो कारोबार अगर है, कोई दुकान है, कोई कारोबार है, कोई फैक्ट्री है, और इस तरीके से अगर आप कोई दफ्तर में जॉब कर रहे हैं तो आपको कोई, अगर आप जूनियर पोजीशन पे काम कर रहे हैं तो अगर आप सीनियर पोजीशन पे या किसी ऑफिसर अच्छे एग्जीक्यूटिव पोजीशन पे आ जाते हैं, अल्लाह ताला आपके दर्जात को बुलंद करता है और आपको आला मुकाम हासिल हो जाता है, तो आपकी माली तौर पे भी बेहतरी आएगी, इख्तियारात में भी इजाफा होगा, माशरती तौर पे भी बेहतरी आएगी। आजकल के दौर में जो है वो इंसान के जो माली माशी मामलात हैं वो ज़िंदगी में तरक्की और बेहतरी के लिए बहुत ज़रूरी हैं। आज से 15 साल पहले, 20 साल पहले, 10 साल पहले ये इतना इम्पोर्टेंट होता था, लेकिन 50-50 होता था कि इंसान के बाकी मामलात के साथ साथ अगर दौलत के मामलात, माली तौर पे मामलात इतने बेहतर नहीं भी हैं तो फिर भी गुजारा चल जाता था। लेकिन आजकल के दौर में ये जो है, अगर आप माली तौर पे बेहतर नहीं है, आप बेहतर, आपको इज़्ज़त मर्तबा भी माशरे में नहीं मिलेगा, आपको कोई मोहब्बत व चाहत भी नहीं मिलेगी, आपको ना अज़ीज़ व अक़ारब की तरफ से कोई रिस्पांस मिलेगा, तो ना ही गैरों की तरफ से कोई रिस्पांस मिलेगा, ना ही आपकी कदर जो है वो माशरे में होगी, ना ही आपके इर्द गिर्द के लोग आपको बहुत अच्छे तरीके से आपकी बात को तवज्जो देंगे। अगर अल्लाह ताला के फजल करम से आपको वसअत रिज़्क़ हासिल हो जाता है, कुशादगी रिज़्क़ हासिल हो जाता है और अमारत हासिल हो जाती है, गना यानी गनी हो जाते हैं आप, तो अल्लाह के फजल करम से आप ज़हनी तौर पे भी मुतमईन होंगे, आप बेहतर तौर पे इबादत भी कर सकेंगे, बेहतर तौर पे लोगों की खिदमत भी कर सकेंगे, मखलूक खुदा के काम भी आ सकेंगे, माशरती तौर पे भी, मुआशी तौर पे भी आपकी जो है पोजीशन बेहतर होगी, लोगों में भी आपका मुकाम जो है वो बेहतर होगा, आप एक कारआमद लोग होंगे, लोगों को भी रोज़गार का बहुत बाइस बनेंगे। तो इसलिए ये जो एक अल्लाह का नाम है, या राफ़ी, इसका विर्द करना जो है मामूल बना ले, तो अल्लाह के फजल करम से आप इंशाल्लाह चंद रोज़ में ही आपकी बेहतरी आना शुरू हो जाएगी, आप गनी हो जाएंगे, अमीर होना शुरू हो जाएंगे। तो उसमें इस अल्लाह ताला के नाम के जो अदाद हैं वो 351 हैं, 351 इस अल्लाह ताला के जो
نام ہے، اس کے اعداد ہیں 351 اس کے اعداد ہیں، اور آپ نے اس کو جو ہے ورد جو ہے 351 بار کسی بھی وقت آپ دن میں کوئی وقت طے کر لیتے ہیں کہ صبح کے وقت پڑھنا چاہتے ہیں، شام کو پڑھنا چاہتے ہیں، رات کو پڑھنا چاہتے ہیں، جب بھی آپ کو وقت ملتا ہے آپ نے 351 دفعہ جو ہے اس اللہ تعالیٰ کے نام کی جو ہے وہ تسبیح کرنی ہے۔ اول آخر 7 دفعہ جو ہے وہ درود شریف جو ہے وہ پڑھنا جو ہے وہ بہتر ہے، کیونکہ کوئی بھی عبادت ہے، کوئی بھی وظیفہ ہے، کوئی بھی عمل ہے، اس وقت تک مکمل نہیں ہوتا، اس کا رزلٹ حاصل نہیں ہوتا جب تک اس کے آگے پیچھے جو ہے آپ وظیفہ کوئی ورد جو ہے یا خاص طور پہ درود شریف جو ہے وہ نہ پڑھے۔ درود شریف کی برکت جو ہے وہ آپ کے وظیفے کو جو ہے وہ زیادہ پاورفل اور اس کو قبولیت کا باعث کرتی ہے۔ تو اول آخر 7 دفعہ جو ہے وہ درود شریف آپ پڑھیں، اور 351 بار جو ہے اس میں پاک کا جو ورد ہے وہ کریں، اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ خصوصی طور پر اپنے لیے اپنے مقاصد کے حصول کے لیے جو ہے وہ تہ دل سے جو ہے وہ دعا کریں۔ اللہ کے فضل و کرم سے جو ہے آپ کی جو بھی مراد ہے، جو بھی حاجت ہے وہ پوری ہوگی، مقصد آپ کے پورے ہوں گے، کشادگی آپ کو حاصل ہوگی، رفت حاصل ہوگی، برکت حاصل ہوگی۔ اگر آپ جاب پر ہیں تو جاب پہ ترقی ہوگی، کاروبار میں ہیں تو کاروبار میں ترقی حاصل ہوگی، عزت و مرتبے میں اضافہ ہوگا، لوگوں کی چاہت و محبت میں اضافہ ہوگا، آپ کی جو تسخیری قوت ہے جو پہلے کمزور تھی وہ بڑھ جائے گی، آپ کی لوگوں کی چاہت اور محبت بڑھے گی۔ اگر گھریلو طور پہ آپ کے معاملات میں مشکلات تھیں تو وہ بھی دور ہوں گی، معاشی مشکلات دور ہوں گی، اور کاروباری مشکلات دور ہوں گی، اور معاملات جو آپ کے رکے ہوئے تھے کسی بھی وجہ سے وہ اللہ کے فضل و کرم سے وہ حل ہوں گے، اور آپ کو جو ہے بلندی اور کامیابی اور ترقی اور خوشحالی حاصل ہوگی۔ اس کے علاوہ اگر آپ کسی قسم کا کوئی اپنا ذائچہ استخارہ بنوانا چاہتے ہیں، اپنا لکی سٹون جاننا چاہتے ہیں یا لکی سٹون حاصل کرنا چاہتے ہیں، ہمارے سے آپ اپنا لکی سٹون حاصل کر سکتے ہیں۔ ایک سوال کا جواب آپ ہمارے سے ذائچہ استخارہ کے ذریعے حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کوئی لوح بنوانا چاہتے ہیں، جیسے لوح مشتری، لوح شمس، لوح عطارد، لوح مریخ، لوح زہرہ، لوح قمر، لوح شمس، یا 7 ستاروں کی لوح بنوانا چاہتے ہیں، لوح غنا بنانا چاہتے ہیں، امیر ہونے کی لوح بنوانا چاہتے ہیں، لوح شفا تیار کروانا چاہتے ہیں، لوح شادی بنوانا چاہتے ہیں، کسی بھی قسم کی کسی مقصد و حاجت کے لیے تو آپ کوئی لوح بنوانا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے سے رابطہ ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ کر سکتے ہیں۔ اپنے نام اور والدہ کا نام بھیج دیجئے واٹس ایپ پہ، جو بھی آپ لوح بنوانا چاہتے ہیں بنوانے کے لیے اپنا ایڈریس بھیج دیں تو آپ جو ہے وہ لوح اپنے ایڈریس پہ منگوا سکتے ہیں۔ ہدیہ جو ہے وہ جائز کیش ایزی پیسہ یا کسی بھی منی ٹرانسفر سے آپ بھیج سکتے ہیں ہمیں۔ لوح جو ہے یہ تیار کرنے کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ اس کو گولڈن میٹل پہ تیار کیا جاتا ہے، مربع نقشہ یہ، اور اس کو جو ہے لوازمات نقش کے مطابق تیار کریں، بخورات اور صدقات کا اہتمام کریں، اس کے علاوہ حصار کا اہتمام کریں، رجال الغیب کا جو ہے وہ خیال رکھیں، اور اس کو خاص طور پہ یہ جو چونکہ مال و دولت سے متعلقہ جتنے بھی عمل ہیں وہ 2-3 ساعتیں ایسی ہیں جن میں تیار کرنا بہتر ہے۔ اس میں شمس کی ساتھ میں یا مشتری کی ساتھ میں تیار کرنا بہتر ہے، اور اس کو آپ جو ہے وہ جمعرات اور پیر کے روز تیار کریں یا اتوار کو تیار کریں تو بہت فائدہ مند عمل ہوگا۔ دعا گو ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے بہتری فرمائے۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آنے والی ویڈیوز اپڈیٹ آپ کو ملتی رہیں۔ دعا گو کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی بہتری فرمائے۔ اے اللہ ہمارے مسائل مشکلات کو حل فرما، ہمیں ترقیاں، کامیابیاں، خوشحالیاں عطا فرما۔ ہم پہ کوئی بندش لگی ہوئی ہے، کوئی سحر جادو ہے، کوئی نحوست ہے، کوئی گردش ہے، کوئی بد اثرات ہیں، کوئی کسی کی نظر بد ہے تو وہ ختم فرما۔ اے اللہ ہماری غربت کو ختم فرما، ہماری مفلسی کو ختم فرما۔ اے اللہ ہماری اوپر کسی قسم کی نحوست ہے اس کو ختم فرما، ہمیں کشادگی رزق عطا فرما، ہمیں وسعت رزق عطا فرما۔ اے اللہ ہمیں غنی بنا دے، ہمیں رفت عطا فرما۔ اے اللہ تیرا نام ہے، تیرے نام کی برکت سے جو ہے ہم تجھ سے مانگتے ہیں، اے اللہ تو ہمیں ترقی عطا فرما،
ہماری معاشی مشکلات حل فرما، ہماری ذہنی مشکلات حل فرما، ہماری جسمانی مشکلات حل فرما، ہماری کاروباری مشکلات حل فرما، ہمارے گھریلو مشکلات جو ہیں وہ حل فرما، ہمارے جو دنیا جائز ہمارے جو بھی ہمارے مرادیں ہیں، حاجات ہیں، معاملات ہیں، جو دلوں میں مرادیں ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کو پورا فرما، ہماری مشکلات کو حل فرما، ہماری پریشانیاں جو ہیں وہ ختم فرما، آسانی عطا فرما، وسعت عطا فرما، امارت عطا فرما، کشادگی رزق عطا فرما، برکت عطا فرما، آمین ثم آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔